बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब। मैं हूं आपकी टीचर सैयदा सदरा इस्लामियत लाज़मी के लिए। तो बच्चों, हमारा आज का टॉपिक, आज का उन्वान है पाकिस्तान एक इस्लामी रियासत, जिसके हम करेंगे मश्की सवालात। तो चलिए बच्चों, बोर्ड की तरफ चलते हैं और आज की मश्क का आगाज करते हैं। हाँ जी, तो प्यारे बच्चों, जैसे कि मैंने आपको बताया कि हमारा आज का उन्वान है पाकिस्तान एक इस्लामी रियासत, जिसको हमने पढ़ा था, समझा था और हमने किया था इसका MCQs का पार्ट। आज हम करेंगे इसके मश्की सवालात, यानी कि लॉन्ग क्वेश्चंस और उनके आंसर्स। आप चाहो तो सवालात के जवाबात को अपनी टेक्स्ट बुक में अंडरलाइन भी कर सकते हो, या फिर चाहो तो सवालात और जवाबात दोनों को एक नोटबुक पे नोट डाउन भी कर सकते हो। देखते हैं जी अपना आज का पहला सवाल, यानी कि क्वेश्चन नंबर 1 कि बरे सगीर के मुसलमानों ने एक अलग वतन का मुतालबा क्यों किया, यानी मुसलमानों ने क्यों चाहा कि उनका एक अलग मुल्क हो। इसका जवाब देखते हैं जी कि पाकिस्तान एक नजरियाती मुल्क है जिसका नजरिया इस्लाम है। बरे सगीर के मुसलमानों ने पाकिस्तान का मुतालबा इसलिए किया था कि वो अपने दीन इस्लाम, मिली वजूद और इस्लामी तहजीब व तमद्दुन का तहफ़्फ़ुज़ कर सके, अपनी इनफरादी और इज्तमाई जिंदगियां इस्लाम के असूलों के मुताबिक गुजार सके। तो बेसिकली मुसलमानों को पाकिस्तान इसलिए चाहिए था ताकि वो अपनी तमाम इबादत, अपना दीन इस्लाम, अपना इस्लामी तहजीब व तमद्दुन, अपनी इज्तमाई जिंदगियां इस्लाम के असूलों के मुताबिक गुजार सकें आज़ादी के साथ। इस सरजमीन में इस्लामी निज़ाम हयात, इस्लामी मुआशरा और इस्लामी हुकूमत कर सकें, अपने मुआशी मसाइल इस्लाम के मुताबिक बेहतर तौर पर हल कर सकें, अपना दिफा मजबूत बना सकें, इत्तेहाद आलम इस्लाम की बुनियाद रख सकें और बैनुल अक़वामी अमन व सलामती में अपना किरदार अदा कर सकें। ये वो तमाम रीजंस थी जिसकी वजह से मुसलमान चाहते थे कि उनका एक अलग वतन हो, एक अलग मुल्क हो, जिसको कहा गया पाकिस्तान। अब देखते हैं जी अपना सवाल नंबर 2, यानी कि क्वेश्चन नंबर 2 के क़याम पाकिस्तान का पस मंजर बयान कीजिए। इसका जवाब देखते हैं जी कि मुसलमानों ने तकरीबन 800 साल बरे सगीर पाको हिंद हुकूमत की। मुसलमान पहली सदी हिजरी में जजीरा अरब से बरे सगीर आना शुरू हो गए। चलिए बच्चों, अगले बोर्ड की तरफ बढ़ते हैं और इस सवाल का बकिया जवाब देखते हैं। हाँ जी, तो बच्चों, मुसलमानों ने बरे सगीर पर कितने 100 साल हुकूमत की थी? वो की थी जी 800 साल। सिंध में मोहम्मद बिन कासिम रहमतुल्लाह अलैह ने मुसलमानों की हुकूमत कायम की, जो बलोचिस्तान, सिंध और मुल्तान के इलाकों पर मुश्तमिल था। कुछ अरसे बाद महमूद गजनवी के हमलों से सूबा सरहद और पंजाब का बाकी हिस्सा भी मुसलमानों की हुकूमत में शामिल हो गया। तो बच्चों, बलोचिस्तान, सिंध और मुल्तान जो था वो किसकी वजह से मुसलमानों की हुकूमत में शामिल हुआ था? वो था जी मोहम्मद बिन कासिम रहमतुल्लाह अलैह की वजह से। और उसके कुछ अरसे के बाद महमूद गजनवी ने हमले करके सूबा सरहद और पंजाब को भी मुसलमानों का बकिया हिस्सा बना दिया था। इस तरह आज से 1000 साल पहले पूरा बरे सगीर मुसलमानों के कब्जे में आ गया। मुसलमानों की कमजोरियों से फायदा उठाते हुए अंग्रेज ने, जो ताजर बनकर बरे सगीर आए थे, आहिस्ता आहिस्ता बरे सगीर पर कब्जा करना शुरू कर दिया। अंग्रेजों ने मुसलमानों से इक्तदार छीनने की वजह से उन पर शदीद जुल्म सितम करना शुरू कर दिया। क्योंकि अंग्रेजों ने मुसलमानों से इक्तदार छीना था, इसलिए उन्होंने उन पर मजालिम ढाना शुरू कर दिए। इस जुल्म सितम से तंग आकर मुसलमानों ने अंग्रेजों के खिलाफ तहरीकें शुरू कर दी, और जैसे इक्तदार छिना और मुसलमानों पर अंग्रेजों का जुल्म सितम बढ़ने लगा, तो उन्होंने, यानी मुसलमानों ने, अंग्रेजों के खिलाफ तहरीकें करना शुरू कर दी। अब देखते हैं जी अपना सवाल नंबर 3, यानी कि क्वेश्चन नंबर 3 के बरे सगीर में मुसलमान हिंदुओं की गुलामी को अंग्रेजों की गुलामी से क्यों बदतर समझते थे? इसका जवाब देखते हैं जी कि बरे सगीर में हिंदुओं की तादाद ज्यादा थी, इसलिए हिंदुओं ने मंसूबा बनाया कि अंग्रेजों से आजादी हासिल करके अपनी हुकूमत कायम की जाए, जिसमें मुसलमानों को महकूम और गुलाम बनाया जाए।
اب جو بر صغیر تھے آہستہ آہستہ جیسے انگریزوں کا ظلم و ستم مسلمانوں پہ بڑھنے لگا اور مسلمانوں نے ان کے خلاف تحریکیں چلانا شروع کر دی، تو جو ہندو تھے انہوں نے اس چیز سے فائدہ اٹھانا چاہا. انہوں نے چاہا کہ وہ انگریزوں سے آزادی حاصل کریں اور مسلمانوں کو اپنا محکوم اور غلام بنا لیں. مسلمان رہنماؤں نے اس منصوبے کی مخالفت کی، لیکن جو مسلمان رہنما تھے، لیڈرز تھے، انہوں نے اس کی مخالفت کی، وہ اس کے اگینسٹ تھے کہ انہوں نے ہندوؤں سے برملا کہا. بر صغیر میں مسلمان معمولی اقلیت میں نہیں بلکہ ان کی تعداد کروڑوں میں ہے، اور مسلمانوں کا دین اور تہذیب و تمدن ہندوؤں سے بالکل مختلف ہے. تو جتنے بھی مسلمان تھے انہوں نے کہا کہ مسلمانوں کی تعداد کم نہیں ہے، وہ کروڑوں میں ہے، اور ہندوؤں کا مذہب ہمارے مذہب سے بالکل مختلف ہے. ہمارا دین، ہمارا تہذیب و تمدن آپ لوگوں سے بالکل مختلف ہے، یعنی ہندوؤں سے بالکل مختلف ہے. مسلمان ہندوؤں کی غلامی کو انگریزوں کی غلامی سے بدتر سمجھتے تھے. چلیے بچوں آگے بڑھتے ہیں اور اس سوال کا بقیہ جواب دیکھتے ہیں. ہاں جی، تو بچوں مسلمان ہندوؤں کی غلامی کو انگریزوں کی غلامی سے بھی بدتر سمجھتے ہیں اور وہ ہندوؤں کی غلامی میں رہنا پسند نہیں کرتے. تو جب ہندوؤں نے یہ کوشش کی کہ انگریزوں سے آزادی حاصل کرنے کے بعد وہ مسلمانوں پہ حکومت کریں، تو مسلمان کھڑے ہو گئے اور انہوں نے کہا کہ ہم ہندوؤں کی غلامی کو انگریزوں کی غلامی سے بھی بدتر سمجھتے ہیں. اب دیکھتے ہیں جی اپنا سوال نمبر 4 یعنی کہ کوسچن نمبر 4 کہ قیام پاکستان کے حصول کے لیے مسلمانوں نے کیا کیا قربانیاں دی. اس کا جواب دیکھتے ہیں جی کہ حصول پاکستان کے لیے بر صغیر کے مسلمانوں نے بے شمار قربانیاں دی. انگریز حکومت کے مظالم برداشت کیے، ملازمتیں چھوڑی، قید و بند کی صعوبتیں برداشت کی. ہندوؤں نے بھی مسلمانوں کو ہر طرح کا نقصان پہنچایا. ہجرت کرتے ہوئے ہندوؤں اور سکھوں نے لاکھوں عورتوں، بچوں، بوڑھوں اور جوانوں کو بے دردی سے قتل کیا. کہتے ہیں جی کہ 1947 میں جب مسلمانوں نے ہجرت کی، پاکستان قائم ہوا اور مسلمانوں نے انڈیا سے بر صغیر سے پاکستان آئے، تو کئی ایسی ٹرینیں تھیں جو بھری پڑی تھیں نوجوانوں سے، بچوں سے، بوڑھوں سے، عورتوں سے، جن کو سکھوں نے اور ہندوؤں نے بے دردی سے قتل کر دیا تھا. اب دیکھتے ہیں جی اپنا سوال نمبر 5 جو کہ ہے آج کا آخری سوال کہ پاکستان کی حفاظت کے لیے ہم پر کیا ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں. اس کا جواب دیکھتے ہیں جی کہ ہمیں چاہیے کہ ہم اس اسلامی ریاست کی قدر کریں اور اس میں اللہ تعالیٰ اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے اصولوں اور احکامات کے مطابق زندگی بسر کریں. اس کی تعمیر و ترقی اور اسے ایک اسلامی اور فلاحی ریاست بنانے میں اپنا بھرپور کردار ادا کریں. ہاں جی، تو بچوں ہم ہیں مسلمان اور ہمارا ملک کیا ہے؟ پاکستان. ہم جانتے ہیں کہ ہمارے بزرگوں نے کتنی قربانیوں کے بعد اپنی جانوں کے نذرانے پیش کی، اپنی مال و دولت، اپنی جائیداد، اپنی نوکریاں، اپنی ہر چیز چھوڑ کے پاکستان ہجرت کی. کس کے لیے؟ ہمارے لیے، تاکہ ہمارا ملک پاکستان بن سکے اور ہم اس میں آزادی کی سانس لے سکیں. تو بچوں اپنے ملک کی قدر کریں، اس سے محبت کریں. چلیے بچوں ہمارا یہ چیپٹر پاکستان ایک اسلامی ریاست کے مشقی سوالات یہیں تک. اس چیپٹر کو دوبارہ ریوائز کریے گا، مشقی سوالات کو دوبارہ حل کریے گا. اب ہم ملیں گے اپنے اگلے لیکچر میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.